बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि रूस ने यूक्रेन के शहर खरकीव पर इंतहाई खौफनाक हमला कर दिया है, जहां पर नाटो के अहम तरीन जनरल जो हैं वो मारे गए हैं, जिसके बाद ज़ेलेंस्की घुटनों पे आ गया। कल तक जो कह रहा था कि जंग बंदी की तरफ जो होने वाले मुज़ाकरात हैं उसको वो मुस्तरद कर रहा था, अब वो जंग बंदी की अपील करना शुरू हो गया है। ये कितना खौफनाक अटैक किया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। रूस ने जंग बंदी से इनकार कर दिया है और इसके साथ ही कुछ ताज़ा तरीन अपडेट हैं। दो बंदरगाहें मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गई हैं और इसके बाद नाज़रीन जिन तैयारों के ख़त्म होने के हवाले से TU-95 जो बम्बर्स हैं कि ये वो मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिए गए। आज नाज़रीन उन्हीं तैयारों के साथ, उन्हीं बमबार तैयारों के साथ हमला किया गया है रूस की जानिब से। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि कल तक जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की बड़े बड़े दावे कर रहे थे और कह रहे थे कि हमने तो रूस की ईंट से ईंट बजा कर रख दी, और मैंने आपको बताया कि जब हकायक रूस ने सामने रखे कि हमने किस तरह से इनको बेवकूफ़ बनाया और सोवियत दौर के जो तैयारे थे उनको सामने रखा और फिर उनको तबाह करके ये जश्न मना रहे हैं। अब इसके बाद नाज़रीन रशिया ने कल भी बड़े खौफनाक हमले किए हैं और आज जो बहुत बड़ा हमला किया गया ये यूक्रेन के शहर खरकीव के ऊपर किया गया। नाज़रीन, खरकीव शहर में जिस वक्त ये अटैक किया गया है उस वक्त जो नाटो इत्तेहादी जनरल्स हैं उनकी कुछ अहम तरीन तादाद हालिया जंग का जायज़ा लेने के लिए और नेक्स्ट जो चीज़ें प्लान करनी है उस हवाले से एक अहम मीटिंग में थे जिसके ऊपर यह हमला किया गया। और बताया जा रहा है कि नाटो के मुख्तलिफ ममालिक में उसमें जिन्होंने नाटो इत्तेहादी उनके अहम तरीन जनरल्स जो हैं ये इस हमले में मारे गए हैं। और खरकीव शहर के अंदर नाज़रीन जगह जगह पर ऐसी खौफनाक तबाही मची है, बहुत बड़ी तादाद में लोग मारे गए। ख़ास तौर पे जो मिलिट्री टारगेट्स हैं वो तो इस अंदाज से हिट किए जा रहे हैं। कंजल्स मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया नाज़रीन, ये हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं और TU-95 जो बमबार तैयारे हैं वो इस ऑपरेशन में इस्तेमाल हुए जिसमें बहुत बड़े लेवल के ऊपर तबाही मचाई गई। एयर डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पे नाकारा हो गए और नाज़रीन यूक्रेन को पहली मरतबा ये अंदाज़ा हुआ कि रूस जो है वो पहले इनके साथ शायद उस तरह से बिहेव नहीं कर रहा था, इतनी शिद्दत से जंग नहीं कर रहा था जितनी शिद्दत से उन्होंने अब शुरू किया। कल ही नाज़रीन जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और व्लादिमीर पुतिन की, उसमें उन्होंने वाज़े तौर पे कहा है कि अब यूक्रेन को सख्त तरीन सज़ा दी जाएगी, चाहे उसके लिए कुछ भी हो जाए। उन्होंने कहा कि जो रास्ते में आएंगे उनको भी हम नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ये अब रूस की सलामती का मामला है। तो नाज़रीन जिस तरह से ज़ेलेंस्की ने यूरोप से, बरतानिया से, अमेरिका से इमदाद हासिल करने के लिए जो रूसी रीच है उसको ज़ख्मी किया है, तो अब नाज़रीन उसकी तबाही का खौफनाक मंजर इस वक्त शुरू हो चुका है। नाज़रीन इस वक्त तकरीबन 3 बंदरगाहें मुकम्मल तौर पे बताया जा रहा है 80% मुकम्मल तौर पे सफ़ाहस्ती से मिट चुकी हैं और कैरोलिना जो है वहाँ से ये जो कैरोलिना जो एयरबेस है वहीं से इन जंगी तैयारों ने परवाज़ भरी और ये बहुत बड़े लेवल के ऊपर अटैक किए गए। कल भी नाज़रीन आपको पता है कि जो इनकी जानिब से हमले किए गए उसमें नाटो और उसमें ख़ास तौर पे जो फ्रांस और जर्मनी के हाई ऑफिशल्स हैं उनकी बड़ी तादाद जो है वो मारी गई थी। अब इस वक्त सिचुएशन ये है कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो है वो ये कह रहा है जी कि अब जंग बंदी की जानिब हम बढ़ना चाहते हैं, लेकिन पुतिन ने मुकम्मल तौर पे इनकार कर दिया है और पुतिन ने ये भी कहा है कि हम एटमी हमला नहीं करेंगे। हमारे पास ऐसे खौफनाक मिसाइल्स हैं जो कि जैसे मैंने आपको बताया था कि आर्सेनिक मिसाइल उनके ऐसे हैं कि जो एटमी हथियारों से कम तबाही नहीं मचाते, बहुत खौफनाक तबाही मचाई जाती है और ये नाज़रीन हमले इस वक्त किए जा रहे हैं, तबाहकुन हमले इस वक्त जारी हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जो अमेरिका है उसके लिए मुश्किलात अमेरिकी सदर के लिए खड़ी हो चुकी हैं, ख़ास तौर पे जिन पॉलिसीज़ को वो लेके आए थे। तो एलन मस्क जो उनके बड़े अहम तरीन इत्तेहादी थे उन्होंने इन्वेस्टमेंट की और जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है उनको सामने लेकर आने, सदर बनाने में उन्होंने किरदार अदा किया। उसके बाद उन्होंने अपनी दौलत के अंदर बेतहाशा इजाफा किया, लेकिन बाद में उन्होंने
اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا اور سائڈ پہ ہو گئے۔ لیکن اب جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے مشکلات بڑھ گئی ہیں۔ بظاہر تو وہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، لیکن ان کے یہ تمام تر دعوے جو ہیں وہ اس وقت کھوکھلی دھمکیوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہو رہے۔ کس طرح سے انہوں نے چائنا کے خلاف لگایا جانے والا ٹیرف اس کو ریورس کیا، جس طرح سے انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ رشیا یوکرائن وار جو ہے وہ ختم کروائیں گے ٹیلی فون کال کے اوپر، ویسا نہ ہو سکا۔ اس کے بعد آپ نے جس طرح سے انہوں نے فلسطین اور اسرائیل کے درمیان، یعنی غزہ اور اسرائیل کے درمیان جاری جو جنگ ہے اس کو روکنے کے لیے چھٹی مرتبہ اپنی ویٹو پاور استعمال کی اور اس جنگ کو روکنے کے خلاف ووٹ دیا۔ یعنی ایک طرف یہ کہہ رہے تھے کہ ہم غزہ کی جنگ، جس طرح سے یہ عرب کے دورے پہ آئے تھے، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں جو ہے وہ دوستوں نے کہا ہے کہ اس جنگ کو ختم ہونا چاہیے اور میں نے سیریسلی اس پہ اقدامات شروع کر دیے، لیکن جب اقوام متحدہ کے اندر قرارداد پیش کی گئی تو اس کی مخالفت کر دی گئی۔ تو ڈبل فیس جو ہے وہ امریکہ کا جاری ہے۔ لیکن اس پورے معاملے کے اندر ناظرین، جو رشیا ہے اس نے واضح طور پہ کہا ہے کہ جو امریکہ کی جانب سے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں خاص طور پہ ان کو وہ کاؤنٹر کریں گے، اور امریکہ کو اس وقت ناظرین اپنی جو داخلی سلامتی ہے اس کے ساتھ ساتھ جو بیرونی چیلنجز ہے اس میں چائنا اور رشیا چیلنج کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت جو یوکرائن کا معاملہ ہے وہ اس سے امریکہ پیچھے ہٹ چکا ہے، اور جو یورپ ہے وہ اس وقت پھنس چکا ہے، کیونکہ پیوٹن نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم جو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایٹمی ہتھیاروں کو استعمال کریں گے تو یہ ایک میسو ڈسٹرکشن ہوگی، لیکن ہم جو استعمال کریں گے ہتھیار اس کی تباہی اتنی زیادہ ہوگی کہ ایٹمی ہتھیاروں کی تباہی کے تقریباً مترادف ہم نقصان کریں گے۔ تو اب ناظرین جو اٹیک ہو رہے جو خرکیو کے اوپر ہوئے، کل انہوں نے 2 جو سکندر میزائلز کے لانچرز ہیں ان کو تباہ کیا یوکرائن نے، اور یہ وہ لانچر تھے جو ان کے دارالحکومت کیو کو نشانہ بنانے کے لیے تیار تھے بقول رشین میڈیا کے۔ اور اب جو رشین میڈیا ہے جو یوکرائنین میڈیا، اس نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے 3 ہائپرسونک میزائلز کے لانچرز کو تباہ کیا ہے اس کے رشیا کے۔ اور اب ناظرین جو رشین میڈیا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ابھی تو گیم شروع ہوئی ہے، ابھی سے زیلنسکی نے جنگ بندی کے لیے آگے بڑھنا شروع کر دیا اور ترلے کرنے شروع کر دیے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم جنگ بندی نہیں کریں گے۔ پیوٹن نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ اب ایک عبرتناک سزا جو ہے وہ یوکرائن کو دوسرے ممالک کی ماں پر جو ہے وہ رشیا کے اوپر اتنے تباہ کن اٹیک کرنے کی دی جائے گی، اور یہ سزا ناظرین اس وقت شروع ہو چکی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ سومی ریجن جو ہے وہاں پہ کافی بڑی تباہی جو ہے وہ مچی ہے، اور وہاں پہ اہم ترین علاقے اس وقت رشین فوج کے قبضے میں جا چکے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ رشیا جو ہے وہ اب ان علاقوں پہ اکتفا نہیں کرے گا کہ جن علاقوں پہ ان کا قبضہ ہے، بلکہ وہ پورے کے پورے یوکرائن کے اوپر قبضہ کرنے کی اس وقت پلاننگ کر رہا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں، بڑے وثوق سے بتا رہا ہوں کہ امریکہ پیچھے ہٹے گا تو ناٹو بالکل فارغ ہوگی، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اسے اندازہ ہو گیا ہے کہ ہماری اجارہ داری کو ختم کرنے کے لیے جس طرح سے یوکرائن اور یورپ نے کردار ادا کیا ہے، یا جس طرح سے انہوں نے ہماری بات نہیں مانی، تو جس طرح سے انہوں نے عالمی اداروں سے اپنے آپ کو الگ کیا ہے، جیسے WHO ہے اور اقوام متحدہ میں اس نے کافی اداروں کی فنڈنگ بند کر دی ہے، تو اب جو ہے وہ ممکنہ طور پہ ناٹو سے اگر علیحدگی اختیار کرتے ہیں تو پھر اس پورے معاملے کو سنبھالنا یورپ، برطانیہ یا پھر یہ مغربی ممالک کے بس کی بات نہیں ہوگی، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ کافی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔